अभी CTO साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कैप्टन रिटायर्ड हमाद आबिद साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आपको बहुत बहुत वेलकम करेंगे। 14 अगस्त की बहुत बहुत मुबारक आपको एडवांस में देते हुए ये पूछना चाहेंगे कि हमने देखा है हमेशा कि कुछ ऐसी वॉयलेशंस हो जाती हैं, ट्रैफिक पुलिस जिसके ऊपर फिर एक्शन लेती है, मतलब लड़के हैं, अंडर एज हैं, वो हम देख रहे हैं बाइक्स के अंदर से साइलेंसर्स निकाल के और फिर वो बड़ी रेसेस लगाना और इन चीज़ों के ऊपर फिर वन व्हीलिंग बहुत ज़्यादा होती है। तो इस साल हम इन चीज़ों के ऊपर किस तरह से एक्शन लेंगे? जी हाँ, सबसे पहले तो तमाम लाहौर में बसने वालों को, आपकी टीम को, सबको बहुत बहुत इंडिपेंडेंस डे मुबारक। ये वाकई हमारे लिए बड़ा चैलेंज होता है और हमने अक्सर देखा है कि हम लोग खुशी तो मनाते हैं, लेकिन खुशी मनाते मनाते हमारी बहुत कीमती जानें उनका ज़िया हो जाता है। तो उस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए हमने काफ़ी दिनों से अपनी प्लानिंग्स का सिलसिला शुरू किया हुआ था और IG साहब का बहुत ज़्यादा फोकस है, CCPO का वो हमेशा कहते हैं और हम लोग कोशिश कर रहे हैं अलॉन्ग विद द अदर अथॉरिटीज़ हम लोग मिल के कि इसके ऊपर हमें अच्छे तरीके से काबू पाया जा सके। इसके लिए हमने आज जिस तरह हम लोग यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं तो 13 अगस्त की आज रात होगी और लोग सारे मनचले जो हैं वो निकलेंगे घरों से। तो उसके लिए हमने कल से तैयारी की है और उसके लिए हमने काफ़ी दिनों से हम लोग नोटिस सर्व कर रहे थे जो मैकेनिक्स हैं, ठीक है, जो मोटर बाइक्स को ऑल्टर करते हैं और उसके आपने देखा होगा स्प्रिंग्स नीचे डिफरेंट लगाते हैं, अपनी सीट्स के, टायर्स की सस्पेंशन और उनको तैयार करते हैं वन व्हीलिंग के लिए। उनके मैकेनिक्स को हमने अपने रडार में रखा हुआ है और उनको भी हमने पिछले दिनों नोटिस दिए थे कि अगर हमें कोई मैकेनिक मिला जिसने इम्प्रोवाइज़ किया है, बाइक को ऑल्टर किया, तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। नंबर 1, ठीक है, ये एक प्रिवेंटिव मेजर्स हमने लिए हैं। उसके साथ साथ हमने कल से एक कैंपेन शुरू की है और लगभग कल के दिन में हमने अभी तक कल रात तक हमने कोई 600 के करीब जो अंडर एज ड्राइवर्स हैं, जो यंगस्टर्स हैं जो बाइक्स पे निकलते हैं जिनके पास लाइसेंस नहीं है उनको, प्लस ऐसी बाइक्स जिनके सिलेंसर्स निकाले हुए हैं, जिनको वन व्हीलिंग के लिए तैयार किया हुआ है, उन बाइक्स को हमने इम्पाउंड करना शुरू कर दिया है। और कल रात तक हमने कोई 600 के करीब हमने बाइक्स इम्पाउंड किए और इनको हम जितनी भी इस कैंपेन में हम पकड़ेंगे इनको थानों में बंद कर रहे हैं और इनको हम रिलीज़ करेंगे 15 को और उनके बाद फ़ाइन वगैरह तो होगा ही होगा, लेकिन हम 2-3 दिन इनको इम्पाउंड रखेंगे। और रिलीज़ करने के लिए भी पूरा मैकेनिज्म हमने ये बनाया है कि हम उनके जो पेरेंट्स हैं या उनके गार्डियन या एल्डर्स हैं, उनके लिए हमने हल्फनामा इख्तियार किया है और उनसे अंडरटेकिंग्स लेंगे कि वो दोबारा अपने बच्चों को जब तक वो कानून के दायरे में नहीं आते, लाइसेंस रिक्वायर नहीं करते, उनको ये बाइक्स नहीं देंगे। जी ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है और वैसे ये तो हमें अपने नॉर्मल रूटीन के अंदर भी हमें मेरे ख्याल से इस तरह के जो इकदाम हैं वो करने चाहिए, क्योंकि नुकसान तो जान का किसी भी वक्त हो सकता है। दूसरी चीज़ ये बताइएगा, क्योंकि पुलिस का और हमारी जितने भी हमारे इदारे हैं जो डिफेंस के लिए हैं, उनका हमेशा से बड़ा अहम किरदार रहा है। 14 अगस्त के हवाले से कैंपेन्स होती हैं, रैलीज निकलती हैं, फिर लाइटनिंग और बड़ा कुछ। तो इस बार हमारी ट्रैफिक पुलिस का क्या प्लान है इस हवाले? जी हम लोग भी भरपूर तरीके से मना रहे हैं जी इंडिपेंडेंस डे। उससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि ये जो वन व्हीलर्स और ये वाला जो है ये तो प्लान का एक हिस्सा है। अच्छा, इसके साथ साथ हमारी और भी प्लानिंग्स हैं, वो क्या हैं वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। एक तो ये वन व्हीलर्स के हवाले से मैंने बता दिया, इसमें हम लोग सेफ सिटी के जो कैमराज़ हैं, इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी है, उसका भी हम फ़ायदा उठा रहे हैं। उनके साथ भी हमारी क्लोज कोऑर्डिनेशन है और हमने मिल के एक कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी भी की और कुछ हमने हॉट स्पॉट्स आइडेंटिफाई किए हैं कि जहाँ पे अक्सर लोग निकलते हैं खाली रोड्स पे और रेसर्स भी निकलते हैं, बाइकर्स भी निकलते हैं और जो ओवर स्पीडिंग करते हैं और रेकलेस ड्राइविंग करते हैं। तो उनके लिए हमने सेफ सिटी के साथ भी कोऑर्डिनेशन करके, वो लोग भी हमारे साथ कोऑर्डिनेशन में होंगे और हमने आज की रात से और कल का भी दिन और कल की रात हमने कोई 49 डिफरेंट पॉइंट्स के ऊपर, जितनी मेजर रोड्स हैं लाहौर की, 49 पॉइंट्स की मैं बात कर रहा था, तो उसके अंदर हमने बड़ी प्लानिंग के साथ वो वाले पॉइंट्स लगाए हैं कि कहीं पे भी इन लड़कों को मौका ना मिले कि वो किसी और की जान ख़तरे में डालें। तो ये हमारी कोऑर्डिनेशन है। इसके साथ साथ ज़िला पुलिस की जो हमारी ऑपरेशंस की, डिस्ट्रिक्ट पुलिस की जो ब्रांच है, वो लोग अपने अपने मखसूस एरियाज़ के अंदर हमने कोऑर्डिनेशन करके कुछ पॉइंट्स के ऊपर हमने प्रिजन वैन्स भी प्लेस कराई हैं और उनकी नफरी भी, उनकी रिजर्व्स भी डिफरेंट पॉइंट्स पे अवेलेबल होंगी, ताकि जो लोग बल्क में निकलते हैं और रोड्स को ब्लॉक कर देते हैं, फॉर एग्जांपल कैनाल की अगर मिसाल लें, और आके तो वो खड़े हो जाते हैं और रोड ब्लॉक कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारे लोगों को बड़ी तकलीफ होती हैं। कोई एम्बुलेंसेज आ रही हैं, किसी ने ज़रूरी काम के लिए जाना है
اور اپنی خوشی مناتے ہوئے لوگوں کو تکلیف میں ڈالتے ہیں، تو ان کے خلاف بھی اس دفعہ ہم نے اچھا ایک مؤثر حکمت عملی ترتیب دی ہے۔ ٹھیک، اس کے ساتھ ساتھ آج رات کچھ ایریاز میں فائر ورکس بھی ہوں گے رات کو 12 بجے، تو اس کے لیے بھی ہماری اسپیشل ڈپلائمنٹ ہے۔ جو ہماری سیکنڈ شفٹ ہے وہ رات کو روٹین میں 11 بجے آف ہو جاتی ہے، اور ہمارے فرسٹ شفٹ اور سیکنڈ شفٹ ہم نے اس طرح ترتیب دی ہے کہ کچھ 2600 کے قریب ہمارے ٹریفک وارڈنس ٹھیک ہے، وہ ڈیوٹیز پہ معمور رہیں گے آج کے دن اور کل کے دن، اور رات کو جب تک یہ پورا ٹریفک کا لوڈ ہماری سڑکوں سے کم نہیں ہو جاتا ہماری ڈیوٹیز اپنے اپنے اسپاٹس پہ انشاءاللہ تعالی موجود رہیں گے۔ تو اس کے لیے بھی ہم نے پراپر پلان ترتیب دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے سٹی ٹریفک پولیس کے تمام آفیسرز آپ نے دیکھا ہوگا ابھی بھی آتے ہوئے ہماری ہر گاڑی کے اوپر اور ہمارے ہر موٹر بائک کے اوپر جو آفیشل ہے سب کے اوپر فلیگز ہم نے ہوسٹ کیے ہیں۔ ہماری بلڈنگز پہ ہمارا قومی پرچم جو ہے وہ آویزاں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آج شام سے ہمارا ایک فلوٹ ہم نے ایک ترتیب دیا ہے جس کے اندر ملی نغمے پلے ہوں گے، اور وہ پورے لاہور میں ٹریول کرے گا، اور بڑی ایکٹیویٹی ہوتی ہے اور فیسٹیوٹی ہوتی ہے۔ لوگ آتے ہیں وہ ملی نغمے بھی سنتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کیونکہ لوگ روڈ یوزرز کا رش ہو جاتا ہے تو ان کو ہم ٹریفک اویئرنیس کے حوالے سے جو ون ویلنگ کی بات ہوگی، ہمارا تھیم اس 14 اگست کے اوپر یہی ہے، ون ویلرز، انڈر ایج ڈرائیورز، اس پہ ہم نے فوکس کر کے ان کے لیے ہم نے اویئرنیس کے لیے ہم نے مٹیریل بھی بنایا ہے، وہ بھی ڈسٹریبیوٹ کریں گے۔ اپنے پبلک ایڈریس سسٹم کے تھرو بھی لوگوں کو ایجوکیٹ کریں گے روڈ سیفٹی کے حوالے سے، اور ہیلمٹس کا استعمال کرنا موٹر سائیکلسٹ کے لیے کتنا ضروری ہے اور اس سے کیسے انسانی جان بچائی جا سکتی ہے، اس پہ فوکس کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ جو کووڈ انوائرمنٹ اور کرونا کی جو ایس او پیز ہیں، جو گورنمنٹل ایس او پیز ہیں، اس کے بارے میں بھی لوگوں کو ہم لوگ باور کراتے رہیں گے اور ان کو ایجوکیٹ کرتے رہیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے، اور جو ابھی بائکس پہ جو ریلی نکلنے والی ہے اس کو آپ انشاءاللہ لیڈ کریں گے، تو یہ بتائیے گا کہ یہ کیسا ایک آپ کی طرح آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیا لوگوں کو میسج ہوگا کہ سی ٹی او صاحب خود لیڈ کر رہے ہیں ریلی کو، تو لوگ جو ہے وہ کتنی اس میں پھر اپنا پن فیل کرتے ہیں کہ اگر ایک آفیسر ہے اور وہ ہمیں لیڈ کر رہا ہے تو ڈیفینیٹلی کہ جس طرح سے ہم گزر رہے ہیں اسی طرح سے یہ بھی گزر رہے ہیں۔ جی ہاں، تو اس کے لیے جی ہمارے جتنے بھی موٹر سائیکلسٹ ہیں، ہمارے موٹر بائک رائڈرز ہیں، تو ان کی ہم نے کل 14 اگست کے حوالے سے ایک ریلی ترتیب دی ہے۔ اس میں ہم نے تمام اپنے میڈیا کے جو حضرات ہیں ان کو بھی انوائٹ کیا ہے کہ وہ آئیں، آ کے کوریج کریں۔ اٹ از اے سارٹ آف اٹ از سمبولک ان نیچر، اور اپنے ملک سے ایک محبت کا اظہار ہے اور ایک یونٹی کا اور ایک ڈسپلن کا اظہار ہے جو ہم انشاءاللہ تعالی کل 14 اگست کے حوالے سے کریں گے۔ بالکل ٹھیک ہے، مجھے یہ بتائیے گا ابھی کہ سی ٹی صاحب آپ کا کیونکہ آرمی کے ساتھ بھی ایکسپیرینس رہا، ابھی آپ پولیس کو بھی دیکھ رہے ہیں، تو خاص طور پہ عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اپنے ملک سے محبت اور ایک سیکیورٹی، میرے خیال سے ہم سب کی ذمہ داری ہے، ہم سب جو ہیں وہ اپنے ملک کی حفاظت کے اوپر مامور ہیں، یہ کسی پولیس کا یا صرف آرمی کا اسپیسیفکلی کام نہیں ہو سکتا، ہم سب کو اتنا ہی لائل ہونا ضروری ہے۔ اوبیسلی جی، ہم اپنے بچوں کو اس 14 اگست کے حوالے سے میں یہ میسج دینا چاہوں گا کہ ہم تہوار اور خوشیاں ضرور منائیں، لیکن قوانین کے دائرے میں رہ کر ہم لوگ اپنی خوشی کا اظہار کریں تاکہ اپنی جانیں بھی محفوظ رکھ سکیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کی جانیں بھی محفوظ رکھ سکیں، نمبر 1۔ دوسرا، ہمیں اپنے اس تمام چیز کو جو حب الوطنی ہے یہ آٹومیٹیکلی پیدا نہیں ہو جاتی، جب بچوں کے پیرنٹس ان کو یہ انکلکیٹ کریں گے اور خود حب الوطنی کا اظہار کریں گے اور وہ دیکھیں گے ایز اے رول ماڈل اپنے پیرنٹس کو، تو تبھی فالو کریں گے۔ اس کے اندر ٹیچرز کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہے، ہمیں ایز اے سول سوسائٹی ہمیں کردار ادا کرنا ہے، ہمیں ایز ایلڈرز جتنے بڑے ہیں ہمارے ان کو اپنا کردار ادا کرنا ہے کہ بچوں میں اپنی ینگ جنریشن میں ہم یہ انکلکیٹ کریں کہ قوانین کا احترام کر کے ہی ہمارا سر فخر سے بلند ہو سکتا ہے، نہ کہ قوانین کو فلاؤٹ کر کے ان کو ہوا میں اڑا کے اور اپنے ریفرنسز اور اس کا ڈھونس رچا کے تو ہم کوئی اٹ از نتھنگ ٹو فیل پراؤڈ آف۔ یہ ہمیں پرائڈ تبھی ملے گا جب ہم قوانین کا احترام کریں گے۔ تو سنس آئی ایم لوکنگ آفٹر دی لاہور ٹریفک، تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ پیرنٹس کو اپنا کردار ادا کرنا ہے کہ اپنے بچوں کو جو مرضی ہو جائے، ہم نے انڈر ایج بچے جو ہیں اگر ان کا ڈرائیونگ لائسنس نہیں بنا، نہ موٹر بائکس ان کو دینے ہیں، نہ ان کو ہم نے گاڑیاں دینی ہیں، نہ رکشاز دینے ہیں، نہ چنچز دینی ہیں۔ اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی، اگر وہ روڈ پہ آئیں بھی موٹر سائیکلز اگر ان کے ویلڈ لائسنس ہیں، تو میری یہ التجا ہوگی تمام موٹر سائیکلسٹ سے کہ آپ ضرور ہیلمٹ پہنا کریں، اس سے آپ کی سیفٹی ہے۔ اور جو
بہت سارے فیٹل ایکسیڈنٹ سے ہم اس سے بچ جاتے ہیں.